नादरीन, इंसान जो है अगर ये अपना इल्म और अक़ल इस्तेमाल करे तो ये फ़रिश्तों से भी अफजल हो जाता है, लेकिन जब ये वहशी होने पे आता है तो ये जानवर से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है। नादरीन, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एक ऐसा ही वाक़या देखने को, सुनने को, पढ़ने को मिला है जिसके बाद इंसानियत पर से एतबार ही उठ जाता है बंदे का। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में 5500 के करीब ऐसी बच्चियां हैं, लड़कियां हैं जिनको ब्लैकमेल किया गया, जिनको मिसयूज़ किया गया। ये कहानी कहाँ से शुरू हुई और ये इसकी हकीकत क्या है, ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नादरीन, हम ये देखते आ रहे हैं कि जब से ये कायनात, ये दुनिया बनी है, इसका जो पहला गुनाह था या कत्ल था वो भी औरत ही की वजह से हुआ था। ये औरत एक ऐसी चीज़ है, इस पे से बड़े बड़े लोग जो हैं, नेक लोग, वो फिसल जाते हैं। लेकिन नादरीन, समझ नहीं आती कि आजकल के जदीद मुआशरे में भी कुछ ऐसे भेड़िया नुमा लोग हैं, मौजूद हैं, जो आज भी जिनके अंदर से उनकी शैतानियत ख़त्म नहीं हुई। नादरीन, गुज़श्ता दिनों बहावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी का एक जो स्कैंडल है, ये आजकल भी गर्दिश कर रहा है और कहा यही जा रहा है कि एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक अप्रॉक्सीमेटली कुछ 5500 के करीब लड़कियां जो हैं वो इसकी मुतासिर हैं, इससे मुतासिर हुई हैं। नादरीन, हुआ कुछ यूँ कि इनके जो चीफ़ सिक्योरिटी ऑफिसर हैं वो उनको एक नाके पे रोका गया और शुनीद ये थी कि उनकी गाड़ी में ड्रग्स हैं। लेकिन जब उनको रोका गया तो उन्होंने गाड़ी नहीं रोकी, पुलिस ने ताक़ुब किया। तो जब उनको अरेस्ट किया गया तो उनके साथ भी एक लड़की थी गाड़ी में, और फिर जब उनकी गाड़ी की तलाशी ली गई तो उसमें ये जो जितनी भी नशा आवर अद्वियात है, उसमें आइस थी, चर्स थी और दूसरी नशा आवर अद्वियात थी। फिर उसके साथ ये जो आपकी सेक्सुअल स्टेमिना बूस्टिंग टैबलेट्स होती हैं वो थी। फिर जब मौसूफ़ को उनको यानी कि कस्टडी में लिया गया और जब जेल लेके गए, फिर उनके मोबाइल को जब कस्टडी में लिया गया, जब उनका फ्रांजिक हुआ तो नादरीन उसमें से ऐसे होशरुबा चीज़ें निकली कि जिससे इंसानियत भी दहल के रह गई। कुछ लोग आज भी कोशिश कर रहे हैं कि इस सारे के सारे स्कैंडल को दबा लिया जाए। नादरीन, ये हम सब लोग जानते हैं कि ज़ाहिर सी बात है, ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है। इसकी जद में बड़े बड़े नाम आने वाले हैं, बड़े बड़े लोग आने वाले हैं। वो 5500 लड़कियां, ज़ाहिर सी बात है, अब वो चीफ़ सिक्योरिटी ऑफिसर तो नहीं यूटिलाइज़ कर रहा था। अब नादरीन, मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ बयानात हैं। इवन के कुछ प्रोफेसर्स का ये भी कहना है कि वाइस चांसलर डॉक्टर अतर साहब जो हैं, मैं पर्सनली उनको जानता हूँ, एक मरतबा मेरे पास वो ऑफिस भी आए, मुलाकात है मेरी। तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि डॉक्टर अतर साहब जो हैं, जो इनके वाइस चांसलर हैं, वो भी इसमें इन्वॉल्व है और उसको ये सारी की सारी चीज़ों का पता था कि किस तरह होता है। नादरीन, होता कुछ यूँ था, कहानी कुछ यूँ है कि चीफ़ सिक्योरिटी ऑफिसर दूसरे प्रोफेसर्स के साथ, उसमें कोई 15-16 के करीब प्रोफेसर्स हैं, कुछ स्टूडेंट्स भी इसमें इन्वॉल्व हैं। वो लड़कियों को ब्लैकमेल करते थे और उनको मजबूर करते थे कि अगर आप सेमेस्टर में अच्छे नंबर लेना चाहती हैं, पास होना चाहती हैं, तो आप हमसे कंपनी करें, हम आपको आपके सब्जेक्ट में अच्छे नंबर दे देंगे, पास कर देंगे। फिर इस तरह से खुद यूटिलाइज़ करते थे, फिर दोस्तों के साथ भी उनको बिठाया जाता था और इस तरह से ये कहानी चल निकलती थी। स्टूडेंट्स जो हैं उसमें जो इन्वॉल्व हैं वो राब्ते का काम करते थे लड़कियों का और प्रोफेसर्स का और ये जो सिक्योरिटी अफसर हैं इनके साथ। और प्लस होता ये था, फिर इसमें ड्रग्स डीलर इन्वॉल्व हो गए हुए थे कि यूनिवर्सिटी में हम सब लोग जानते हैं कि मनशियात जो हैं उनका इस्तेमाल यूथ में, खुसूसन यूनिवर्सिटीज़ में बहुत ज़्यादा हो चुका हुआ है। तो फिर कई ड्रग्स डीलर्स ऐसे हैं बहावलपुर के जो नामी ग्रामी ड्रग्स डीलर्स हैं, जो इनके राब्ते में थे, ये उनसे नशावर अद्वियात भी लेते थे। नादरीन, हम कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है? और खैर, प्रोग्राम में हम लोग रहेंगे, हम अपनी राय नहीं इस पे देते, लेकिन ख़बरें यही हैं कि मौसूफ़ के जो उनका जो मोबाइल है, उनका जब फ्रांजिक हुआ है तो उसमें बेपनाह लड़कियों की जो हैं वो तस्वीर आई हैं, फिर चैट्स आई हैं और फिर डिफरेंट आप देख लें कि जो नशा आवर अद्वियात हैं उनकी तस्वीर हैं, पार्टी वगैरह जो हो रही है वो हैं। अब नादरीन,
ظاہری سی بات ہے ایک بڑی ایک ذمہ داری کا یہ کام ہے، کیونکہ خواتین بھی وہاں پہ بیچاری بچیاں پڑھتی ہیں، اور ہمارے معاشرے میں عورت کا گھر سے نکلنا آلریڈی بہت مشکل ہے، خصوصاً بچیوں کا باہر نکلنا، اور یونیورسٹیز میں ایڈمیشن کروانا، میں کہتا ہوں دلیر ہوتے ہیں وہ ماں باپ جو اپنے بچوں پہ بچیوں پہ ٹرسٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں ناظرین، ایک چیز جو ہے اخلاقی برائی جب اس طرح سے زبردستی ہوتا ہے اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہیں، کسی بھی معاشرے میں نہیں ہیں۔ وہ بچے جو گھر سے آپ نے ڈگری لینے کے لیے آئے ہیں، آپ ان کو بلیک میل کر رہے ہیں، آپ ان کو مس یوز کر رہے ہیں، یہ تو بالکل بھی ظلم اور زیادتی ہے۔ ناظرین، اب ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے، وہ کمیٹی اس کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ ہمارے دوست احباب میڈیا والے بھی، ایون کہ حامد میر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی اتنا بڑا سکینڈل نہیں ہے جتنا کہا جا رہا ہے، چند ایک لڑکیوں کی تصاویر ہیں اور یہ وہ سارا نہیں ہے۔ ایون کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، حامد میر صاحب نے بھی اپنے کالم میں کہا جی کہ ایک پرائیویٹ یونیورسٹی کو اس کا فائدہ ہوگا۔ لوگ ناظرین، یہ بالکل جھوٹ لگ رہا ہے، اور جھوٹ اس لیے لگ رہا ہے کہ اگر فار ایگزامپل بہاولپور بدنام ہو جائے گا نا یونیورسٹی کے لحاظ سے یا تعلیم کے لحاظ، تو لوگ اپنی بچیوں کو پڑھائیں گے ہی نہیں۔ اور جنوبی پنجاب میں حالات آلریڈی اتنے کشیدہ ہیں، اتنے مشکل ہیں کہ وہاں پہ سروائیو کرنا عورت کا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ تو ایسی صورتحال میں ایسا سکینڈل سامنے آ جانا تو ناظرین یہ اچنبھے کی بات ہے، بڑا دکھ ہو رہا ہے، دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ اس طرح کی کوئی بھی ایکٹیویٹی جو ہے کسی بھی سوسائٹی میں الاؤ نہیں ہوتی۔ تو دیکھنا یہ ہوگا، لیکن میں چونکہ بار بار کہہ چکا ہوں، اب یہ تو ایک سکینڈل ہے ناظرین، اس سے پہلے بھی اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں کرپشن کے کافی سارے کیسز سکینڈل سامنے آئے تھے، لیکن وائس چانسلر کی ٹرانسفر نہیں ہوئی، نہ ہی وہ بدلے، سٹل وہی وائس چانسلر ہیں، اور ایون کہ 2 سے 3 گورنمنٹس چینج ہو چکی ہیں، گورنرز بھی چینج ہو چکے ہیں، لیکن وائس چانسلر نہیں بدلا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ کیا آنے والے دنوں میں یہ جو انکوائری ہے اس میں کوئی مزید انکشافات ہوتے ہیں، کیا وائس چانسلر کی چھٹی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یہ تو قبل از وقت ہے، لیکن ناظرین انتہائی گھناؤنا اور دل دہلا دینے والا واقعہ ہے۔ اب ناظرین احتیاطی تدابیر کی طرف آ جاتے ہیں کہ اگر فار ایگزامپل سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں مخاطب ہوں ہماری یوتھ سے، بچوں سے، خصوصاً یونیورسٹی میں چونکہ سیمیسٹر سسٹم ہوتا ہے اور سارا کچھ پروفیسر کے ہاتھ میں ہی ہوتا ہے، لیکن ایک چیز جو میں نے دیکھی ہے، ہم بھی یونیورسٹی میں تھے، ظاہر سی بات ہے پروفیسر سے پلا پڑتا تھا، اور لوگ یہ چیز دیکھی گئی ہے، نوٹ کی گئی ہے کہ لڑکیوں کو ظاہر سی بات ہے یہ ہمیشہ ہی کچھ اس طرح سے ہیلے بہانے سے اپنے رومز میں بلاتے ہیں۔ اب ہونا کیا چاہیے؟ ہونا یہی چاہیے کہ 21ویں صدی ہے، ماڈرن دور ہے، آپ سٹیپ لیں، ہمت کریں۔ اگر فار ایگزامپل کسی کو کسی سے کوئی بھی شکایت ہے، اپنا موبائل اٹھائیں، ٹویٹ کریں، ڈریں نہیں۔ اور دوسری بات میری ان پیرنٹس سے ہے، دیکھیں اگر آپ نے ہمت کر کے حوصلہ کر کے اپنے بچوں کو یونیورسٹیز میں بھیج ہی دیا ہے تو اب اپنے بچوں سے پیار کریں، ان کو ٹرسٹ میں لیں۔ اگر وہ آپ کا بچہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ یہ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، تو آپ اس پہ سٹیپ لیں، اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، بجائے اس کے کہ آپ اپنے بچے کو کہیں کہ آپ گلٹی ہو۔ نہیں، قطعاً نہیں۔ اگر آپ کو لگے کہ آپ کا بچہ ایسی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے تو خدا را اس کو بھی آپ جو ہے پھر اس کو کریج نہ کریں، اس کو ڈسکریج کریں، اور اب خصوصاً بچیوں کو ٹائم دیں، موقع دیں، ان کی بات سنیں۔ اور بچیوں سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ محنت کر کے پڑھیں لکھیں۔ اگر 20 بچیاں ایک کلاس میں ہیں، 30 ہے، 50 ہیں، تو وہ ساری کی ساری بلیک میل نہیں ہو رہی، ان میں سے 1 2 3 ہو رہی ہیں، ساری تو نہیں ہو رہی، تو وہ اسی لیے ہو رہی ہیں کہ وہ ٹریپ ہو گئی ہیں۔ تو آپ اپنے آپ کو ٹریپ نہ ہونے دیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے گرد ایک باؤنڈری بنائیں اور انڈیپینڈنٹ رہیں، آزاد رہیں، خود مختار رہیں۔ میں کہتا ہوں کہ عورت سے طاقتور دنیا کی کوئی مخلوق نہیں ہے، لیکن اگر یہ اپنی حفاظت کرنا چاہے تو اللہ تعالی ہماری بچیوں کا حامی و ناصر ہو، اس قوم کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔